السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جدید نورانی قاعدہ کے یوٹیوب چینل آؤ سیکھیں قرآن کے پلیٹ فارم پر آپ کو خوش آمدید۔ جیسا کہ آپ احباب پہلے لیکچر میں سن چکے کہ حروف مفردات کیا ہوتے ہیں، ان میں کون سے حروف پر پڑھے جاتے ہیں، آئیے ہم حروف مفردات یعنی الگ الگ حروف جو ہیں ان کی پہچان بھی کرتے ہیں اور ان کی ادائیگی بھی درست کرنے کی مزید کوشش کرتے ہیں۔ انشاءاللہ عز و جل آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں گے تو آپ کی ادائیگی بہتر ہوتی چلی جائے گی۔ تو آئیے ہم اپنے مشق کا آغاز کرتے ہیں۔ تا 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 ثا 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 جیم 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 دال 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 ذال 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 زا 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 سین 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 شین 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 صاد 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 ضاد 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 طاء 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 ظاء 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 فاء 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 قاف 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 كاف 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 راء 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 لام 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 واو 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 حمزہ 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 میم میم میم۔ توجہ فرمائیے، یہاں پر ہم آواز حروف کی مشق کی جائے گی۔ جب یہ حروف متحرک ہوتے ہیں یعنی ان پر کوئی حرکت آتی ہے تو پھر ان کی آواز ایک جیسی بعض اوقات طلباء جو ہے وہ ادا کرتے ہیں، حالانکہ ان کی ادائیگی میں فرق ہوتا ہے۔ جیسے تا زبر تا اور طا زبر طا، روٹین وائز نارمل پڑھنے میں تو ان کی آواز میں فرق ہوتا ہے، ان کے لکھنے میں بھی فرق ہوتا ہے، لیکن جب یہ لفظ حرف جو ہیں وہ بعض حروف کے ساتھ ملا کر لکھے جاتے ہیں تب ان کی آواز ایک جیسی ادا ہونے کا خدشہ ہوتا ہے۔ جیسا کہ آپ کے سامنے دو حرف نظر آ رہے ہیں، تا اور طا۔ سورۃ فاتحہ میں جب ہم صراط الذین پڑھتے ہیں تو بعض بچے جو ہیں، بعض لوگ ان کو صراط الذین پڑھتے ہیں، وہ نقطوں والی تا کی ادائیگی ہوتی ہے، جبکہ یہاں پر طا ہوتا ہے تو اس کی ادائیگی طا کے ساتھ کرتے ہیں۔
सिरात वल्लज़ीन, सिरात वल्लज़ीन, तल होता है, वो तल नहीं होता। आइए इनकी अदायगी मज़ीद दुरुस्त करने की कोशिश करते हैं। ता, तो, ता, दूसरा है तो, पहला ता, दूसरा तो। यानी यहाँ पर ये समझाने की कोशिश की जा रही है कि ता और तो में फ़र्क है। इंशाअल्लाह मज़ीद हम हरकात वाले सबक में जब जाएंगे तो हमारी इसकी प्रैक्टिस मज़ीद अच्छी हो जाएगी इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। इसी तरह मज़ीद हरूफ भी हैं जो मुतहर्रिक जब होते हैं तो इनकी आवाज़ एक जैसी होने का ख़दशा होता है। तो तजवीद यही हमें सिखाती है कि हम अपने हरूफ की अदायगी जो है उनके मखरज से करें, और जिन हरूफ में फ़र्क होना ज़रूरी होता है उनमें फ़र्क भी ज़रूर करें। जी, अब देखिए आपके सामने दौद है लफ्ज़, दौद, और दूसरा है दाल। ज़ाहिर तो हमारे सामने कुछ ऐसा नज़र नहीं आ रहा कि इनकी अदायगी में एक जैसी आवाज़ आती हो, लेकिन जैसे ही ये हरफ जो हैं मुतहर्रिक होंगे तो इनकी अदायगी में एक जैसी आवाज़ बनने का ख़दशा होता है। मिसाल के तौर पर हम पढ़ते हैं सूरत फातिहा में गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दॉल्लीन, तो बाज़ लोग इसे गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़्ज़ालिन पढ़ते हैं। तो ये तो मतलब मैंने पहले लेक्चर में बता दिया था कि ये मखरज जो है वो दुरुस्त नहीं है। बहरहाल हम यहाँ पर एक और बात की तरफ तवज्जो दिलाना चाहेंगे, वो ये कि जब हम सूरत फातिहा के ये अल्फाज अता करते हैं गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दॉल्लीन, तो इसमें गैरिल मग़दूबी दाल नहीं पढ़ेंगे, दुआत की अदायगी करेंगे गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दॉल्लीन। तो इसकी अदायगी हमने दुरुस्त करने की कोशिश करनी है। ये हमारी बुनियाद है। अगर इसी को हम नहीं सही करेंगे तो फिर यकीन जानिए कि हमारे आगे पढ़ने का भी फ़ायदा नहीं होगा। तो हमें यहाँ पर क्या करना है, दौद और दाल की अदायगी को वाज़े फ़र्क के साथ अदा करना है। तो इसे क्या पढ़ेंगे हम, दौद, दाल। दौद की अदायगी पुर होती है और दाल की अदायगी बारीक होती है। इसी तरह हा और हा, इसकी अदायगी में भी वाज़े फ़र्क होना चाहिए। मिसाल के तौर पर सूरत फातिहा ही में ले लीजिए कि आम तौर पर सूरत फातिहा जब पढ़ी जाती है पहली आयत में हम पढ़ते हैं अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तो इसमें बाज़ बच्चे जो हैं अल्हम्द की बजाय अलहम्द पढ़ते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह नहीं, ये लफ्ज़ गलत है। हमने सही इसको अदा करना है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बताने का मकसद ये है कि हा और हा की अदायगी में वाज़े फ़र्क होना चाहिए। यहाँ जो आपको तस्वीर नज़र आ रही है इसमें पहला है हा और दूसरा है हा, इसमें फ़र्क होना ज़रूरी है। जैसा कि हम पहले भी इस बात को समझने की कोशिश कर चुके हैं कि मुतहर्रिक जब ये हरफ होते हैं तब इनकी अदायगी में बहुत ज़रूरी होता है कि फ़र्क हो। जैसे सौद, सा, सीन, इन तीनों की अदायगी में वैसे तो फ़र्क नज़र आ रहा है, लेकिन जब ये मुतहर्रिक होंगे तब इनकी अदायगी में फ़र्क ज़रूरी है। मिसाल के तौर पर सौद हम अदा करते हैं तो सौद सूरत फातिहा की सिरातल्लज़ीना, सिरा नहीं पढ़ते, सिरातल्लज़ीना, यानी सा की अदायगी नहीं करनी और सीन की अदायगी भी नहीं करनी। चलिए अब हम इसकी अदायगी करते हैं सौद, सा, सीन। अगला हम आवाज़ जो हर्फ हैं वो हैं काफ, ये बारीक होता है,
اور ہوتا ہے نقطوں والا کاف، اسے پر پڑھا جاتا ہے قاف۔ جیسا کہ آپ پہلے بھی کلر وائز اس بات کو سمجھ چکے ہیں کہ جتنے بھی اس قاعدے میں ہم پڑھیں گے گرین کلر، وہ سب پر پڑھے جائیں گے انشاءاللہ۔ اگلا حرف ہے ذال، زا اور ظا، ذال، زا، ظا۔ ان کی ادائیگی میں بھی فرق ضروری ہے انشاءاللہ۔ اس سے اگلا جو ہمارا لیسن ہوگا اس میں ہم حروف کی ادائیگی متحرک آ جائیں گے یہ حرف، تو انشاءاللہ اس کی ادائیگی پھر مزید ہم آگے درست کرنے کی کوشش کریں گے۔ اب ہم مزید حروف کی پہچان کرتے ہوئے ان کی ادائیگی کرتے ہیں تاکہ ہمیں پہچان ہو جائے کہ لفظ جو اکیلا آئے تو اسے کس طرح لکھا جاتا ہے، اگر اس کا پہلا حرف ہو تو پھر کس طرح لکھا جاتا ہے، درمیان والی شکل ہو تو کیسے لکھی جاتی ہے، آخری شکل ہو تو پھر کیسے لکھی جاتی ہے۔ تو اس کی بھی ہم پریکٹس کرتے ہیں اور ان پر غور کرتے ہیں، ان کی پہچان کرتے ہیں تاکہ ہمیں قرآن پاک پڑھتے ہوئے مشکلات نہ ہوں۔ جی، تو ہم پہلی شکل میں پڑھیں گے سین، دوسری شکل ہے سین، اور ایک اور شکل اس کی ہے سین، اور جو آخری شکل یہ بھی سین ہی ہے، اس کی اب ادائیگی بھی باریک سیٹی کے ساتھ ادا کریں گے سین۔ اگلا حرف ہمارا جو ہے وہ ہے صاد، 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 صاد۔ اگلا حرف جو ہے غین، غین، غین۔ یہ غین کی یہاں پر 3 شکلیں لکھی گئی ہیں، جو اکیلی غین ہوتی ہے اس کی شکل یہاں پر نہیں لکھی گئی تاکہ بچے ایک بات کے عادی ہی نہ ہو جائیں کہ یہاں پر وہ شکل نہیں ہے، یہاں پر یہ شکل نہیں ہے، جو ہے اس کی پہچان ہونی چاہیے۔ اگلا حرف جو ہمارا ہے وہ ہے دال، دال۔ تو اس کی بھی پہچان کیجئے کہ درمیان میں اگر دال آئے، درمیان میں کسی حرف کے دال نہیں آتی، آخر میں آئے گی یا اکیلی دال آئے گی۔ را، را، را کے لکھنے کی بھی 2 ہی شکلیں ہوتی ہیں جیسے کہ آپ نے دیکھ لیا۔ اگلا حرف ہمارا ہے شین، اگلی شکل جو ہے شین، اور تیسری شکل شین، اور چوتھی شکل شین۔ آگے ہے ضاد، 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 ضاد۔ اگلی شکل ہے عین، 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 عین۔ ویسے تو فا کی بھی 4 شکلیں ہوتی ہیں، یہاں پر 3 لکھی گئی ہیں، توجہ کیجئے۔ فا، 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 قاف، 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 قاف۔ یہ باریک کاف ہے۔ کاف، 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 کاف۔ میم، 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 میم۔ ہا، ہا، ہا۔ قرآن پاک پڑھتے ہوئے اس بات کا خیال رکھیے کہ رسم الخط کے لحاظ سے کچھ شکلیں بدل جاتی ہیں، بالخصوص ہا کی جو شکل ہے وہ کچھ بدلی ہوئی ہوتی ہے، تو اس کی بھی پہچان کیجئے گا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو قرآن پاک صحیح معنوں میں
तिलावत करने, इसको समझने और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अगला हमारा हर्फ है खौ। खौ की अदायगी पुर होती है, ये हरूफ मुस्तालिया में से है। खौ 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 خا या या। बाज़ बच्चे उर्दू तलफ़ुज़ को मद्देनज़र रखते हुए इसको ये पढ़ते हैं या छोटी ये पढ़ते हैं, दोनों ही या पढ़े जाएंगे। कुरान पाक में जैसी भी हो ये या ही पढ़ी जाती है, जिस शक्ल में भी हो। हा हा हा, इसे गोल हा भी कहा जाता है। ये लफ्ज़ के साथ जब मिलाकर लिखी जाती है तो फिर इसकी शक्ल आखिर में ऐसी बनती है जैसी आप देख रहे हैं। अगला हरफ है ता। इसे भी गोल ता कहा जाता है। जब किसी भी लफ्ज़ के साथ मिलाकर इसको लिखा जाता है तो उसकी शक्ल ऐसी बन जाती है, ता ता ता। उम्मीद करता हूँ आपकी अदायगी पहले से बहुत बेहतर हो चुकी होगी। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आप हमारे साथ जुड़े रहेंगे तो आपकी अदायगी मज़ीद बेहतर होती चली जाएगी। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको कुरान पाक सही मानों में पढ़ने, समझने और अमल करने की तौफीक अता फ़रमाए। आमीन बिजाहि नबील अमीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम।